आज़म नाज़रीन, सरापर खिताब से मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें आपके सामने रख देते हैं। कुछ इंतहाई अफसोसनाक खबरें हैं। पाकिस्तान में दोबारा से धमाके शुरू हो गए हैं। कोयटा में धमाका हुआ है रेलवे स्टेशन पर, और खबरें जो आ रही हैं तकरीबन 20 से 22 लोग शहीद हो गए हैं और फिर तकरीबन 50 से ज्यादा लोग जख्मी हुए हैं, सीरियस जख्मी हुए हैं। यानी इन हालात के अंदर पाकिस्तान के अंदर धमाके, फिर महंगाई, बेरोजगारी, अफरा तफरी, एक गैर मामूली सूरत हाल है। ये मुल्क कोलैप्स कर रहा है इंटरनली चीजें इंतहाई खराब। और बल्कि मैं देख रहा था वजीर खजाना की आज की स्टेटमेंट, वो कह रहा है दुनिया हमें कर्जा ही नहीं दे रही है, यानी दुनिया ने ठेंगा दिखा दिया है। वो कह रही है जनाब नहीं, ये नौसरबाजियां, ठगियां अब नहीं चलेंगी। इनकी मुरादें, इनकी फैसिलिटीज, इनकी सहूलियात, इनके शशके, इनके तजुर्बे ये जारी हैं, लेकिन आम लोग मारे जा रहे हैं। कोयटा में अब जो रेलवे स्टेशन पर धमाका हुआ है ये इंतहाई खौफनाक है। इसके हवाले से सूरत हाल अभी अनफोल्ड होगी, चीजें अभी अनफोल्ड होंगी, मजीद सामने आएंगी। बलूचिस्तान में कोयटा में गालिबन कल तहरीक इंसाफ का जलसा था, वहां पर स्ट्रेट फायरिंग की गई है। स्ट्रेट फायरिंग इस वक्त स्वाबी में जलसा जारी है, लेकिन जगह जगह पर नफरी पुलिस के मौजूद है, जगह जगह पर इदारों के लोग मौजूद है। यानी आपने जलसा रोकना है, लेकिन वहां पर वो जो बीएलए मजीद ब्रिगेड है उन्होंने जिम्मेदारी कबूल की, उन्होंने काम करवा रही है धमाके, खुद कुछ धमाके। यानी दुनिया किस तरफ जा रही है। पाकिस्तान में आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी होनी है, एक इमेज पाकिस्तान का बेहतर जाना है। इससे पहले एससीओ पाकिस्तान के अंदर हुई है, लिहाजा हालात बेहतर हो रही थे, लेकिन इसी दौरान ये खौफनाक किस्म के धमाके पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में, मुख्तलिफ इलाकों में शुरू हो गए हैं। इससे पहले आपने देखा था कि चाइनीज अथॉरिटीज या जो चीनी थे पाकिस्तान के अंदर, चीनियों को बाकायदे से टारगेट करके मारा गया, और अब आम शहरी पाकिस्तान के मारे जा रहे हैं। ये सिर्फ बलूचिस्तान में या कोयटा में नहीं है, ये ट्रांसलेट होता हुआ इस्लामाबाद तक पहुंचेगा, ये ट्रांसलेट होता हुआ पहुंचेगा। ये कुछ एक चीजें और कुछ आम तरीन खबरें हैं वो रख देते हैं आपके सामने। बल्कि एक खबर है जिसके ऊपर जो सोशल मीडिया का रद्दअमल है ये बड़ा गैर मामूली है। यानी कच्चे के इलाके में डाकू शाहिद लुंड मारा गया है। अब ये डाकू है, ये वाई डाकू है जिसके मरने पर पाकिस्तानी अफसरदा हैं, या सोशल मीडिया पर लोग जाकर लिख रहे हैं रेस्ट इन पीस। लोग इस डाकू के लिए दुआएं कर रहे हैं। देखिए, मैं इस डाकू को डिफेंड नहीं कर रहा, ये इस डाकू ने जो गैर कानूनी काम किए, लोगों को अगवा किया है, भत्ता लिया है, लोगों की फैमिलीज के साथ जुल्म किया, वो जस्टिफाई हो ही नहीं सकता। लेकिन ये शाहिद लुंड एक अलग रास्ते पर चल पड़ा था। ये पाकिस्तान का झंडा लगाता था पीछे, और ये वीडियोज करना शुरू हो गया था। वही पाकिस्तानी जिन्हें ये उठाता था, जिन्हें ये गायब करता था, जिन्हें से पैसे निकलवाता था, अब ये उन्हें मेरे फैंस कहकर पुकारता था। मेरे फैंस ये हो गया, मेरे फैंस वो हो गया, मेरे फैंस आप लोग मुझे सब्सक्राइब करें, मेरे फैंस आप लोग मुझे यूट्यूब के ऊपर देखें, मेरे फैंस में आज आपको कच्चे का इलाका दिखाऊंगा। मेरे दोस्त है वकार बग्गा, उन्होंने siyaset.pk के लिए हिस्टोरिकल इस बंदे का इंटरव्यू किया। इसने कहा, शायद लुंड ने यह कहा कि हम हथियार डालने को तैयार हैं। वीडियो मैंने ट्वीट की हुई है, जाकर देख। उसने कहा हम हथियार डालने के लिए तैयार हैं। उसने कहा भाई मरने से पहले मेरी आखिरी ख्वाहिश यह है कि कच्चे के इलाके में जो हमारे कच्चे के बच्चे हैं, उसने कहा 35-40 बच्चे मेरे सामने हैं, इनके लिए मैं स्कूल बनाना चाहता हूं, मेरी मदद करें, मैं स्कूल बनाना चाहता हूं। क्या शायद लुंड को एंगेज करके उसे कौमी धारे में नहीं लाना चाहिए था? क्या शायद लुंड को अदालतों के अंदर प्रोसिक्यूट करके अदालतों से सजा नहीं दिलवानी चाहिए थी? क्या शायद लुंड को उसके बाद रिहा किया जाता और कच्चे के इलाके में वाकईतन स्कूल बनाए जाते? क्या यह चीज रूढ़ी नहीं? यानी हैरान कुन बात यह है कि शायद लुंड जब लोगों को उठाता था, पैसे उनसे लेता था, मारता था उन्हें, फैमिलीज को अगवा कर लेता था, तब तो शायद लुंड बड़ा तगड़ा था, ताकतवर था। लेकिन जब शायद लुंड इस तरफ आया कि मैंने स्कूल बनाना है, इस तरफ आया, जब उसने लोगों को देखा सोशल मीडिया पर आकर, जब उसने पाकिस्तानी होना महसूस किया, जब उसने पाकिस्तान का झंडा लगाना शुरू कर दिया, तब शायद लुंड मारा गया है, तब शायद लुंड को मार दिया गया है। मेरी सिर्फ इतनी दरखास्त होगी कि उसके ऊपर 1 करोड़ का इनाम था कि जनाब जो इसे मारेगा उसे 1 करोड़ रुपया दिया जाएगा, जो उसके बारे में खबर देगा। शायद लुंड मर गया है। उस 1 करोड़ से कम उसके इलाके में, उसी कच्चे के इलाके में एक स्कूल बना दें। अब उन कच्चे के डाकू को कौमी धारे के अंदर लेकर आए, अब उन्हें सिस्टम के अंदर लेकर आए, अब उन्हें अदालतों के अंदर प्रोसिक्यूट करें। गोली मार देना हल नहीं था, शायद लुंड का मर जाना हल नहीं है, बल्कि शायद लुंड के जरिए ही बहुत सारे और कच्चे के डाकू थे जो यूट्यूब और फेसबुक के जरिए मुख्तलिफ कौमी धारे और सोशल सर्कल का एक हिस्सा बन गए थे। जरूरी था कि यहां पर एंगेजमेंट की जाती और कच्चे का इलाका सारा खाली करवाया जाता। अब भी टाइम है, अब भी टाइम है, वहां पर स्कूल्स बनवाएं, वहां पर कॉलेजेस बनवाएं, वहां पर यूनिवर्सिटीज लेकर जाएं, उसे कौमी धारे के अंदर लेकर आए। चीजें बदलेंगी और चीजें चेंज होंगी। लेकिन जाहिर है हम थोड़ा अलग तरीके से सोचते हैं, और बड़ी हैरान कुन बात ये थी हम सब के लिए कि जनाब जो डाकू है उसके मरने पर लोग अफसरदा है। अब ये अफसोसनाक खबर आप सुने, और इस खबर से आप खुद ही अंदाजा लगा लीजिएगा कि सूरत हाल पाकिस्तान में किस तरफ जा रही है। खबर यह है कि जनाब ये वजीर खजाना है औरंगजेब साहब, ये वही वजीर खजाना है जिन्हें कहीं से लाया गया है,
یہ چنتخب زیر خزانہ ہیں، انہیں امپورٹ کیا گیا ہے، انہیں پاکستان میں لایا گیا ہے، لا کر انہیں بٹھایا گیا ہے، لہذا یہ بندہ چنتخب ہے۔ ان کی یہ آج کی پاکستان کے اردو اخبار میں چھپی ہوئی خبر ہے۔ وزیر خزانہ ہمارا کیا کہہ رہا ہے؟ وزیر خزانہ یہ کہہ رہا ہے کہ کوئی بھی ملک ہمیں قرض دینے کو تیار نہیں ہے، یعنی دنیا نے ہمارے قرضے ہولڈ کر دیے، روک دیے، کوئی ملک کچھ عرصے کے لیے ہمارے اکاؤنٹس میں پیسے رکھوانے کے لیے بھی تیار نہیں ہے۔ یعنی اس سے پہلے جو دبئی کے شیخ تھے، سعودی شیخ تھے، قطری تھے، پھر یہ جو چینی تھے، یہ چینی اور یہ سب مل کر ہمارے اکاؤنٹس میں پیسے رکھتے تھے اور پھر ہم دنیا سے امپورٹ کرتے تھے اور معاملات کو آگے لے کر جاتے تھے۔ وزیر خزانہ یہ کہہ رہا ہے کہ کوئی بھی ملک کچھ عرصے کے لیے، یعنی چند ٹائم کے لیے بھی ہمارے اکاؤنٹس میں پیسے رکھنے کو تیار نہیں ہے۔ یہ کریڈیبلٹی ہے حکومت کی، یہ کریڈیبلٹی ہے حکومت میں لانے والوں کی، یہ کریڈیبلٹی ہے پاکستان کے اس وقت کے نظام کی۔ نہ تو کوئی ادھار دے رہے، نہ قرضہ دے رہے، اور نہ پھر کوئی بندہ کچھ ٹائم کے لیے اکاؤنٹس میں پیسے رکھنے کو تیار ہے۔ کوئی ملک اپنے قرضے کی واپسی کے لیے ہمیں مہلت دینے کو تیار نہیں ہے، ہمیں مہلت دینے کو بھی تیار نہیں ہے۔ یعنی قرضے ٹھیک ہے آپ کے اکاؤنٹ میں پڑے ہوئے ہیں، 1 سال 1.5 سال آپ اپنے پاس رکھ لیں، وہ مہلت بھی ختم ہوگی، وہ مہلت رکھنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جناب ملک کے جو مانگے تانگے کے ریزروز ہیں ہمارے پاس تقریباً 8-9 بلین ڈالرز ہیں، وہ کہہ رہے ہیں اس سے ہم صرف 90 دن کی امپورٹس کر سکتے ہیں، صرف 90 دنوں تک ہم امپورٹ کر سکتے ہیں۔ تقریباً عمران خان کی حکومت کو گرے ہوئے 4-5 سال ہو گئے ہیں، اور پھر یہ دیکھیں کہ عمران خان کو 1.5 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا اڈیالہ جیل میں پھینکے ہوئے۔ اکانومی کی یہ حالت ہے کہ ان کا اپنا لایا ہوا 12th مین یا بڑا کھلاڑی، جو بڑا تگڑا کھلاڑی ہے، خاندانی کھلاڑی، یہ وزیر خزانہ یہ کہہ رہا ہے کہ نہ تو ہمیں کوئی قرضے دے رہا ہے، نہ ہمیں کوئی دھمڑی دے رہا ہے، نہ ہمارے جناب ملک کے جو پیسے آلریڈی رکھوائے ہوئے ہیں انہیں بھی کنٹینیو رکھنے کے لیے کوئی ملک تیار نہیں ہے۔ اور ادھر یہ تصویریں، او جی سعودی شیخ آ گئے، انویسٹمنٹ آ گئی، کو 25 بلین ڈالر آرام کو آ رہی ہے، البیک آ رہا ہے، اور جی روٹیاں کھانے، قطری ادھر سے انٹر ہو گیا، ادھر سے شیخ دوسرا انٹر ہو گیا، پھر قطری باہر نکل گیا، پھر قطری کے بعد کوئی دوسرا نکل گیا۔ ایک شودہ پن ہے، ایک گھٹیا پن ہے جو اس ملک کے اندر جاری ہے، لیکن جو ریالٹی ہے وہ وزیر خزانہ بتا رہا ہے کہ اب کوئی ملک آپ کو قرض دینے کو اب تیار نہیں ہے۔ اب کچھ خبریں آ رہی ہیں، بلکہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ایک خطاب ہے جو اس نے خطاب کیا ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا ہے کہ جب میں حلف اٹھاؤں گا تو پہلا جو ایگزیکٹو آرڈر میں جاری کروں گا وہ یہ ہوگا کہ سینسرشپ ختم کی جائے، سینسرشپ فوری طور پر ختم کی جائے، یعنی جو بھی میڈیا کے اوپر سینسرشپ ہے یا سوشل میڈیا پر سینسرشپ ہے وہ ختم کی جائے۔ اب ایک طرف ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ پہلا ایگزیکٹو آرڈر یہ ہوگا سینسرشپ ختم کی جائے، دوسری طرف جو ہمارا وزیر اعظم صاحب ہے وہ اسے ٹویٹر پر لے جا کر بلاک، ٹویٹر کے اوپر جو بند ہے، بلاک ہے، جو پاکستان میں کٹ آف ہے، اس پر وی پی این لگا کر لکھے گا گڈ جیسچر سر، گڈ جیسچر فار دا ڈیموکریسی، فار دا ڈیموکریسی، گڈ انیشیٹو سر، ویری گڈ جیسچر سر۔ تو ٹرمپ آگے سے ہو سکتا ہے کہ کچھ کہہ نہ دے، یعنی مجھے ڈر یہ لگا ہوا ہے کہ یہ نہ ہو کہ حکومت واقعتاً کہتے کہ گڈ جیسچر سر، پھر وہ کہہ رہے کہ جناب جو تمام تر ملک کے اندر یا امریکن ملک کے اندر وہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا رول ہے لوگوں کو گرفتار کرنے میں، کیسز بنائے، وہ کہہ رہے فوری طور پر ابولش ہوگا، ختم ہوگا۔ کہیں ہمارے وزیر اعظم صاحب یہ نہ کہتے کہ گڈ سٹیپ سر، نہ، یہ برائے مہربانی جو وزیر اعظم صاحب کے ساتھ ایڈوائزر ہیں انہیں روکیے گا، یہ نہ ہو کہ وہاں پر جا کر ٹویٹ کر دیں یا کسی بھی ایسی چیز کے اوپر بات چیت کر دیں۔ متی اللہ جان صاحب کا اس کے اوپر ٹویٹ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو خطاب کیا ہے یہی کہ سینسرشپ مکمل طور پر ختم کروں گا، پہلے ایگزیکٹو آرڈر سے اسٹیبلشمنٹ کے رول کو ختم کروں گا۔ متی اللہ جان صاحب لکھتے ہیں یہ خطاب یوں تو امریکی عوام اور اداروں کے لیے ہے، مگر پوری دنیا میں آزادی اظہار رائے پر پابندی لگانے والی حکومتوں کے لیے نو منتخب امریکی صدر ٹرمپ کی خوفناک وارننگ بھی ہے، ٹرمپ کی خوفناک وارننگ بھی۔ کیا امریکہ سینسرشپ عائد کرنے والے حکومتوں سے متعلق بھی کوئی واضح پالیسی دینے والا ہے؟ کیا امریکی انتظامیہ ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر پابندی لگانے والے ممالک پر بھی اپنی اس پالیسی کا اطلاق کروائے گا؟ دس از ویری الارمنگ کہ کیا وہ ٹرمپ اور ایلن ماسک جو اس کا جسے وہ کہتا ہے اسٹار از بورن، جسے وہ کہتا ہے کہ سپر جینیس، تو ایلن ماسک جب بتائے گا کہ سر مسئلہ یہ ہے کہ جو ایک ملک ہے اس کا وزیر اعظم جب بھی ٹویٹ کرتا ہے تو نیچے وہ آ جاتا ہے، وہ ٹویٹر کا لگ جاتا ہے نیچے، وہ جو نیچے ٹویٹر کا لگ جاتا ہے کمیونٹی نوٹ لگ جاتا ہے، کمیونٹی نوٹ میں کھل کر یہ چیزیں سامنے آتی ہے کہ اس بندے نے تو ٹویٹر گزشتہ تقریباً کتنے عرصے سے بند رکھا ہوا ہے۔ یہاں پر وی پی این لگا کر بھی آپ ویڈیو ڈاؤن لوڈ نہیں کر سکتے یا ویڈیو نہیں دیکھ سکتے، سوشل میڈیا بند، ٹیلی ویژن بند، اور مقبول ترین لیڈر پاکستان کا جیل کے اندر موجود ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں گے، اللہ تعالیٰ رحم کرے، لیکن صورتحال ایک بڑی خوفناک ٹرن پاکستان کے اندر لیتے ہوئے محسوس ہو رہی ہے۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔